अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। हम नावल पढ़ रहे थे टॉक्सिक लवर। आइए बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। भी को लाउंज में नीम तारीखी थी, पुरस्कार नीम तारीखी जो जिया की सांसों में पुरस्कारियत कर रही थी। वो अपनी मम्मी को बेयकीनी से देख रही थी। मैं शहीद के बगैर नहीं रह सकूंगी मामा। इसे कहो तो माने इसके दोनों हाथ थामे। हमने कब कहा कि तुम इसके बगैर रहो? मैं बस ये कह रही हूँ कि तुम थोड़ा सा सब्र करो। अब तुम्हारी माँ इसकी सारी उलझी पजल को दुरुस्त कर देगी। अब मैं शहीद के हर रास्ते को तुम तक ले आऊंगी। जिया ने नासमझी से इन्हें देखा। मतलब? माँ लब हिचकर मुस्कुराई। वो भी तुम बहुत जल्द समझ जाओगी। अब बस तुम शहीद के आने का इंतजार तहम्मुल से करो। वो कहकर लाउंज से निकल गई थी। जिया इनकी इस बात पर अभी भी ना समझी थी। जिया शहीद मलिक को भी अच्छी तरह जानती थी। वो हर गेम को पलट देना जानता है। लाउंज में जिया के साथ खामोशी खड़ी रह गई थी, जिसे वो महसूस कर रही थी। इसके दिल में ना जाने क्यों कुछ गलत होने की सदा गूंजने लगी थी। इसे यह खामोशी तूफान से आने वाली पहले वाली खामोशी जैसी लग रही थी। कुछ गलत जरूर होने वाला था। एक ऐसा तूफान आने को बिल्कुल तैयार खड़ा था जिससे इन सबको पता नहीं, पर आयशा की जिंदगी जरूर बदल कर रह जाएगी। गाड़ी में मुकम्मल खामोशी थी। बस दिल की धड़कनें थी जो पल पल समातों से टकरा रही थी। आयशा चोर नजरों से इसके मजबूत बांसों को देखती। इसकी शर्ट के गहरे गले से इसकी जंजीर भी दिखाई देती थी। वो बेनियाजी से गाड़ी चला रहा था कि अचानक बोला, मैं तुम्हें जहर लगता हूँ? इसका सवाल इतना बेसाख्ता था और अचानक था कि आयशा सटपटा गई। इससे पहले तो लगा कि शहीद ने इसके कंगियों से खुद को देखते महसूस कर लिया है, इसलिए वो इस तरह से बोला। पर जब इसने खुद पर काबू पाकर सवाल पर गौर किया तो वो और भी बौखला गई। वो गाड़ी की स्पीड हल्की करके अब सड़क के किनारे किनारे चला रहा था। इसकी नजरें आयशा पर थीं, जो दम्बखुद थी। शहीद इसे संजीदगी से देख रहा था। आयशा को लग रहा था जैसे वो इसे गुस्से से तक रहा है। बोलो भी, इससे दोबारा कहा तो आयशा ने अपना रुख इससे मोड़ लिया। आप मुझे ऐसे ना देखा करें। शहीद हैरान हुआ। कैसे? इसने सवाल किया तो वो फौरन इसे दोबारा देख कर बोली, गुस्से से। मैं तुम्हें मोहब्बत से देख रहा हूँ, वो शौक लहजे से बोला था। इसके चेहरे पर मुस्कान थी। आयशा की नज़र इसके गाल पर पड़ने वाले डिंपल पर ठहर गई। इन गढ़ों के भंवर में वो खो गई थी। इसे आज पता चला था कि शहीद मुस्कुराता है तो इतना खूबसूरत और वजीह लगता है। आयशा इसकी बात पर लाजवाब हो गई। इसने नजरें चुराई। अच्छा, तो मुझे एक बात बताओ। इसने गाड़ी रोक ली। आयशा ने हिम्मत करके इसे सवालिया नजरों से देखा। तुम्हें मुझसे डर लगता है? आयशा ने हौसले से झूठ बोल दिया। नहीं तो वैसे ही कह रही थी कि आप मुझे ऐसा ना देखा करें। शहीद ने भवें चुकाई। झूठ? वो सच सुनना चाहता था। इसने घूर कर कहा तो वो हंसी हो गई। आप चाहते क्या हैं? वो निर्बल हुई। मैं चाहता हूँ कि शहीद मलिक की तरफ से मौजूद तुम्हारे दिल का हर खौफ निकल जाए। इसने हाथ बढ़ाकर आयशा का हाथ थामा। आयशा कसमसाई पर वो बेपरवाह था। वो चाहता मैं चाहता हूँ तुम्हें मेरी मोहब्बत पर यकीन आ जाए। मुझे आने लगा है। वो ये कहना चाहती थी पर खामोश रही। इन नीली आंखों को देखने लगी। इसे लगने लगा था जैसे वो इन आंखों को पूरी जिंदगी भी देखेगी तो भी नहीं थकेगी। बस शर्त यह है, ये आंखें इसे यूं ही मोहब्बत से देखती रहें। तुम मेरी मोहब्बत का अंदाजा नहीं कर सकती। इसने आयशा के हाथ पर दबाव डाला था। आयशा मजीद सिमट गई थी। तुम मुझसे बस लड़ती रहा करो, वो नाराजगी से बोला। तो आयशा ने ताज्जुब से नजर उठाकर इसे देखा। मैं नहीं लड़ती आपसे, आप मेरी बेइज्जती करते हैं। इसने दिल की बात कह दी थी। वो इसे नासमझी से देखने लगा। मैंने ऐसा कब किया? जब आप मेरी बात को अहमियत नहीं देते तो मुझे बहुत इंसल्ट फील होती है। वो आज ना चाहते हुए भी शिकवे कर रही थी। शहीद ने लब भींच कर इसे देखा। तुम हर बात पर जिद करती हो ना, तो मुझे गुस्सा आ जाता है। तो मत क्या करो जिद। वो इसे समझाने लगा। वो इसके हाथ में आयशा का हाथ वैसे ही था। अब वो आयशा के हाथ की पुश्त को अंगूठे से दानास्ता तौर पर सहला रहा था। इसकी हथेलियों की तपिश आयशा को महसूस कर सकती थी। मैं जिद नहीं करती, मैं बस एक बात करती हूँ। हाँ, और फिर इस बात के पीछे पड़ जाती हो। इसने सर झटकर बरजस्ता कहा तो आयशा का मुंह बन गया। वो जो गाड़ी की में मोहब्बतों का फसू बिखेरने लगा था, सब टूट कर बिखर गया। इसने शहीर से अपना हाथ छुड़वाया। आप अपना गिफ्ट लें, मैंने घर जाना है। शहीर ने गाड़ी स्टार्ट करके नाम में सर हिलाया। तुम अभी नहीं जाओगी? पर क्यों? इसने पूछा तो वो बोला, मैंने तुम्हें कुछ दिखाना है। आयशा उलझी। क्या? शहीर ने एक नज़र से देखा। अपनी दीवानगी? इसने ये कहकर गाड़ी की स्पीड बढ़ाई थी। आयशा अब बेचैन होने लगी थी। अंदर ही अंदर इसका ज़मीर से मलाल से देख रहा था कि वो एक लड़के से तन्हा मिलने आई है, और वो भी घर में झूठ बोलकर।
عائشہ کے لیے بڑا مشکل ہو رہا تھا۔ ضمیر سے نظریں چرانا، پر اب تو وہ آ گئی تھی اور اب وہ شہیر ملک کی مرضی کے بغیر نہیں جا سکتی تھی۔ شہری سے پہلے ریسٹورنٹ لے گیا تھا، وہاں اسے زبردستی کھانا کھلانے کے بعد وہ اسے اپنے بنگلے میں لے آیا تھا۔ بنگلے کے پورچ میں جب گاڑی رکی تو عائشہ کے اندر خطرے کی گھنٹی بجنے لگی۔ میں اندر نہیں آؤں گی۔ اس نے شہیر کو اتر کر اپنی جانب کا دروازہ کھولتے دیکھا تو وہ بے اختیاری سے بولی۔ شہیر نے اس کی بات انسنی کر دی۔ اس نے دروازہ کھولا اور بولا، آؤ باہر۔ اس کے لہجے میں رعب تھا۔ عائشہ کی آنکھوں کے سامنے کسی فلم کا سین چلنے لگا۔ اب وہ عائشہ کو باہر آنے کا کہہ رہا تھا، اور جب عائشہ 2-4 بار انکار کرے گی تو وہ اسے زبردستی اندر لے جائے گا، اور اس بڑے سے بنگلے میں وہ اکیلی شہیر ملک کا کیا بگاڑ لے گی۔ اور یہاں عائشہ کی سوچ کو 7 توپوں کی سلامی۔ اگر شہیر اس کی سوچیں پڑھ سکتا تو اب تک وہ عائشہ کو 2 لگا چکا ہوتا، پر وہ نہیں پڑھ سکتا تھا، اس لیے ڈھٹائی سے وہ اپنے خیالوں میں ہی گم بیٹھی لڑکی کو دیکھا۔ تم پھر سے شروع ہو گئی اپنی ضد پہ؟ وہ سخت برہمی سے بولا۔ عائشہ اپنی سوچوں سے باہر آئی۔ میں نے کہا نا میں نہیں آ رہی آپ کے ساتھ۔ آپ اپنا گفٹ لیں اور مجھے میرے گھر چھوڑ دیں۔ شہیر کے لب بھیج گئے۔ اس نے ضبط سے گہرا سانس لیا۔ میں تمہیں نہیں کھاتا، اندر لے جاؤ کر۔ اس سے آگے بڑھ کر عائشہ کا ہاتھ پکڑا اور عائشہ دوسرے ہاتھ سے اسے دھکا دینے لگی کہ شہیر نے اسے گھورا۔ عائشہ کا اٹھا ہاتھ اس کے پہلو میں آ گرا۔ اسے یاد آ گیا کہ جب پہلے اس نے شہیر کو دھکا دیا تھا تو اس نے کتنا غصہ کیا تھا۔ تب اس نے پسٹل اپنے سینے پر رکھا تھا، اور آج شہیر جیسے عائشہ کو دیکھ رہا تھا اسے لگا تھا جیسے شہیر اسے گولی مار دے گا، پر وہ حیران سی ہو گئی۔ میں نے گھر جانا ہے۔ نم آنکھوں کو جھکا کر وہ بولی تو شہیر کے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ وہ بیچارہ نرمی سے بولا، تم تو میری جان ہو نا، میری بات مان جاؤ۔ شاباش، میں بس تمہیں ایک چیز دکھانا چاہتا ہوں، پھر تمہیں چھوڑ آؤں گا۔ وہ بیچارہ ابھی بھی یہی سمجھ رہا تھا کہ عائشہ اس کے غصے سے ڈر رہی ہے، پر عائشہ نے صاف کوئی سے کام لیا اور کہہ دیا، میں اتنے بڑے گھر میں آپ کے ساتھ اکیلی نہیں آؤں گی۔ اس دن میری مجبوری تھی، آج میری مجبوری نہیں ہے۔ آپ اپنا گفٹ لیں، مجھے کچھ نہیں دیکھنا۔ وہ دو ٹوک انداز میں کہہ کر خاموش ہو گئی۔ شہیر کا دماغ پھک سے اڑا تھا، اور شہیر کو ایسا سمجھتی ہے۔ اف، اس نے مکہ گاڑی میں رسید کیا اور عائشہ کو اشتعال سے دیکھا۔ آپ مجھ پر چیخیں یا چلائیں تو میں رونے لگ جاؤں گی۔ اس نے آنکھوں کو آنسوؤں سے بھر کر اسے وارن کیا، اور وہ بے بس ہو کر رہ گیا۔ یعنی تم مجھ پر جو مرضی الزام لگاتی رہو اور مجھے گھورنے اور غصہ کرنے کا بھی حق نہیں ہے؟ اس نے تالیاں بجائی۔ بہت اچھے۔ شہیر ملک کو آج تک کسی نے، اور عائشہ کی طرف جھکا، اس کی بھیگی آنکھوں میں جھانک کر کہنے لگا، انکار نہیں کیے۔ میں نے اپنی زندگی میں یہ لفظ بہت کم ہی سنا ہے، اور جو مجھے منع کرتا ہے میں اس کا حشر بگاڑ دیتا ہوں۔ میں اس کے ساتھ وہی سب کرتا ہوں جس کا اسے ڈر ہوتا ہے۔ پر وہ چبا چبا کر بولتا اور رکا۔ تمہیں میں نے بہت سے اختیار دیے ہیں، ایک اختیار اور صحیح، پر میں کرتا اپنی ہی مرضی ہوں۔ تم کرتی رہنا اپنی طرف سے ضدی، پر ہوگا وہی جو شہیر ملک چاہے گا۔ اسے ساکت نگاہوں سے شہیر کو دیکھتی لڑکی نے نظریں ہٹائیں اور دور گڑے کارڈ کو اشارہ کر کے اپنے پاس بلایا۔ جب اس کے پاس آ گیا تو اس نے اس کے ہاتھ سے پسٹل لیا اور عائشہ کے آگے کر دیا۔ اپنے پاس رکھ لو، اگر کچھ غلط محسوس ہوا تو چلا دینا، خود پر یا مجھ پر، مرضی تمہاری ہے۔ اب نیچے اترو۔ وہ جھڑک کر بولا تو عائشہ بے بسی سے بڑے غصے سے افسوس سے اسے دیکھتی ہوئی وہ نیچے اتر آئی، اور اس نے شہیر کا پسٹل والا ہاتھ جھٹکا تھا۔ شہیر اس کی حرکت پر بس مٹھیاں بھیج کر رہ گیا تھا، اور عائشہ نے گاڑی سے نکل کر اپنا گفٹ والا ڈبہ اٹھایا۔ پرس اور دوپٹہ ویسے ہی کاندھے پر تھا، گلابی فراک جو ٹخنوں تک تھی، اس میں وہ کوئی اپسرا ہی لگ رہی تھی۔ شہیر نے اب اسے مکمل طور پر نیچے سے اوپر دیکھا تھا۔ وہ نگاہ کب اس کی راج ہنس گردن کے موجود دل پر ٹھہر گئی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ گردن پر پسینے سے بال چپکے ہوئے تھے جن کے درمیان وہ تل دکھائی دیتا تھا۔ شہیر کا دل کیا کہ وہ اس تل کو چھوئے۔ اس نے ہاتھ اٹھایا، پر ابھی عائشہ نے جو بات کی تھی اس کو یاد کرتے ہی شہیر نے ایک بار پھر اس دل سے دل پر جبر کر کے نظریں ہٹا لی۔ اس نے عائشہ کا ہاتھ تھاما۔ اب اس پہ ڈرامہ مت کرنا۔ وہ جو اپنا ہاتھ چھڑانے ہی لگی تھی، اس کے وارن کرنے پر اس نے کوشش ترک کر دی۔ اس شخص سے وہ الجھ نہیں سکتی تھی۔ وہ عائشہ کو اوپر کی جانب لے جا رہا تھا۔ عائشہ کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں تھا۔ عائشہ نے نظریں ترچھی کر کے اسپاٹ چہرے کو دیکھا جو اب اس سے بے رخی برت رہا تھا۔ عائشہ نے اس پہ نگاہیں ہٹا لی اور سامنے دیکھنے لگی۔ وہ عائشہ کو یہ کمرے کے سامنے لے کر رکا اور اس کا دروازہ کھولا تو کمرے میں نیلی اور سرخ ملی جلی نیند اندھیروں والی روشنی باہر جھانکنے لگی۔ عائشہ اندر جاتے ہوئے گھبرا رہی تھی۔ شہیر نے ایک نظر اسے دیکھا۔ میں بھی پسٹل منگوا دیتا ہوں، وہ طنزیہ لہجے میں بول کر عائشہ سے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ آپ لڑکی نہیں ہے نا، اس لیے آپ نہیں سمجھ سکتے۔ مجھے یہ آنا ہی نہیں چاہیے تھا، بلکہ مجھے یہ عذاب۔ اس ڈبے کو دیکھ کر کہا،
खरीदना ही नहीं चाहिए था, वो कहकर धर्म से दरवाजे पे हाथ मारती अंदर दाखिल होगी और 2 कदमों के बाद ही वो चलना क्या हिलना ही भूल गई। इस कमरे की हर दीवार पे आयशा की तस्वीर लगी थी, जिनमें वो कहीं मुस्कुरा रही थी, कहीं पे अपना दुपट्टा ठीक करी थी, कहीं तस्वीर में वो अपने घर में दाखिल हो रही थी, किसी से निकल रही थी, कहीं वो अनाबिया के हाथ पर हाथ मारती, यूनी के बाहर खड़ी हंस रही थी। आयशा एड़ियों के बल घूमी इस पूरे कमरे को देखा। कोई ऐसी जगह नहीं थी जहां आयशा की तस्वीर न लगी थी। शहीद भी अंदर आ गया और वो आयशा का रिएक्शन देखना चाहता था, पर अभी इसकी नजर इसके हाथ पर थी जिसे इसने दरवाजे पर मारा था। शहीद ने नरमी से इसका हाथ पकड़ा। पागल हो गया? क्यों इतनी जोर से दरवाजे पर हाथ मारा? चोट लग जाती तो? वो नाराजगी, गुस्से, फिक्र न जाने कितनी ही जज्बों से बोलकर इसके हाथ को अपने लबों के करीब लाया और इस पर फूंक मारी। वो आयशा को नहीं देख रहा था, वो इसका सारा ध्यान इसके हाथ पर था, पर आयशा इस शख्स को देख रही थी, इसकी दीवानगी को देख रही थी जिसने मिनटों से इसे ढेर कर दिया था। वो एक लम्हे के लिए उलझी थी। ये है इसकी दीवानगी। इसने कमरे पर नजरें दौड़ाई और फिर फूंक मारते शहीद के होंठों और चेहरे को देखा जिस पर फिक्र ही फिक्र थी। या यह है इसकी दीवानगी। इसे फैसला करने में मुश्किल हुई थी। इसे लगा जैसे पूरा कमरा आहिस्ता आहिस्ता इसके गिर्द घूमने लगा है, शहीर और इस पे चांद की रोशनी आकर रुकी है। इसने शहीर के हाथ से अपना हाथ छुड़ाया। इसे लगा जैसे वो बेखुदी में इसकी तरफ कदम उठाती इसके मुकाबिल आ गई है। मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है, इसने खुद को कहते सुना। शहीर की आंखों में हैरत थी, पर वो सब कुछ नजरअंदाज करती इसके सीने से लग गई थी। तभी पास पड़े कुछ चटकने की आवाज़ पे इसने अपने सामने देखा जहाँ शहीद खड़ा इसके मुकाबिल चुटकी बजा रहा था। ना चांद था, ना इसके इनके करीब चांदनी। वो सब आयशा का वहम था। आयशा ने बेसाख्ता आंखें मीच कर अल्लाह का शुक्र अदा किया, इसने ऐसी कोई बेवकूफ़ी नहीं की। मैं ठीक हूँ, इसने शहीद के परेशान चेहरे को देखकर कहा। शहीद ने लब भींचकर सर हिला दिया था। इसका सारा मूड खराब हो गया था। वो चाहता था जब आयशा इस कमरे को देखे तो इसका रद्दअमल इंजॉय करे, पर आयशा ने दरवाजे पर हाथ मारकर इसका सारा प्लान खराब कर दिया था। पर शहीद नहीं जानता था कि आयशा इस दिन जो लग रहा था कि वो इस घर में कुछ भूल कर जा रही है, वो इसे आज मालूम हो गया था। आयशा इस दिन शहीद मलिक के बंगले में अपना दिल छोड़ गई थी, और जब इसने शहीद की मोहब्बत को पहचान लिया तो इसे अपना दिल भी शहीद के साथ खड़ा नजर आया, जो अब आयशा के पास नहीं वापस नहीं आना चाहता था। वो शहीद के पीछे छुप गया था। कमरा बहुत अच्छा है, आशा ने कहा तो शहीद ने खफकी से सर झटक दिया और इसे लेकर अब वो अपने कमरे में आ गया। इसे बेड पर बिठाकर इसने कहा, ये मेरा कमरा है। आशा ने बड़े से कमरे को देखा जिसमें बड़ी खिड़कियां थी। इसकी तभी नज़र एक कांच के दरवाजे पर पड़ी जो कमरे में ही मौजूद था। वो उठकर इसकी तरफ बढ़ी। शहीद भी इसके पीछे कदम उठाने लगा। आयशा इस कांच के दरवाजे के पास आकर रुक गई। निगाहें मुस्तजाब से फैल गई थी। इसकी आंखों के सामने नीले पानी वाला बड़ा सा स्विमिंग पूल था जिसके चारों तरफ सब आर्टिफिशियल पौधे खड़े थे। बिल्कुल सामने दीवार पर यूं लगता था जैसे पत्थर वाले पहाड़ हैं जिनसे आबशार झरनों की तरह, और वो पानी पूल में आकर गिर रहा है। बहुत खूबसूरत, वो कहे बगैर ना रह सकी। तुम्हें अच्छा लगा? वो कब इसके करीब आ गया था आयशा को मालूम ही ना हुआ। जब शहीद बोला तो वह इसकी आवाज़ पे चौंक कर पलटी और इसके सीने से टकरा गई थी। आयशा बेसाख्ता इससे दूर हुई और 2 कदम के बाद ही इसकी पुश्त कांच के बंद दरवाजे से लगी। शहीद ने वही 2 कदम इसकी तरफ उठाए और इसके इतराफ में दोनों हाथ कांच के दरवाजे पर रख लिए। आयशा इस ऊंचे लंबे कद वाले शख्स की नज़रों की ताप ना ला पा रही थी। तुमने बताया नहीं? वो गहरी नज़रों से इसे देखता पूछ रहा था। अच्छा है, आपका पूल भी और कमरा भी। वो बड़ी मुश्किल से ही बोल पा रही थी। शहीद के इसके नर्वस होने से महसूस हो रहा था। और मैं तुम्हें कैसा लगता हूँ? इसके सवाल पर आयशा ने नजर उठाकर ही नीली आंखों वाले सहर को देखा जिसके गले की जंजीर इसके सीने पर झूल रही थी। चौड़े सीने वाला इसके फरार के सभी रास्ते बंद कर चुका था। आप भी अच्छे हैं, इसने सच बोल दिया तो शहीद हल्का सा मुस्कुरा कर गोया हुआ। और तुम्हें पता है तुम मुझे कैसे लगती हो? इसकी नजरें वैसे ही आयशा के सुर्ख होते चेहरे और लरस सी पलकों पर थी जो कभी उठती तो कभी फिर से झुक जाती। आयशा ने सर जानबूझकर ना हिलाया, और मैं अपनी तारीफ सुनना चाहती। वो चाहती थी कि शहीद एक बार फिर इसके सामने इजहार मोहब्बत करे। मैं बताऊं कैसी? आयशा ने कोई जवाब ना दिया, बस इंतजार करती रही इसके बात मुकम्मल करने का। शहीद ने एक हाथ कांच के दरवाजे से हटाया और इसकी पुश्त आयशा के गाल पे फेर कर इसने आयशा का नाक नरमी से दबाया। बिल्कुल गंदी, वो शहरी लहजे में कहकर इससे दूर हो गया था। वो इसकी गर्दन पे मौजूद तिल को दोबारा नहीं देखना चाहता था। ये तिल इसे अपने बस में कर लेता था। आयशा ने चौंक कर अपने से दूर होते शहीद को देखा और मुस्कुरा दी। इसे शहीद का ये लफ्ज़ बहुत अच्छा लगता था, खासकर शहीद के मुंह से पहले इसे ये लफ्ज़ कोई कहता तो इसे आग लग जाती थी। वो फौरन जवाब में कहती थी, तुम ही होगे गंदे, तुम्हारा पूरा खानदान गंदा। मैं क्यों गंदी? पर अब जब से शहीद ने इसे ये कहना शुरू किया था, इसे ये लफ्ज़ से मोहब्बत हो गई थी। एक ये गंदी लफ्ज़ और दूसरा मेरा टेडी बियर।
اب اس کی زندگی کے خاص الفاظ میں سے تھے۔ شہی بیڈ کے پاس چلا گیا تھا، وہاں جا کر وہ پلٹا۔ دکھاؤ میرے لیے تم کیا حساب لائی ہو، وہ اسی شرارتی لہجے میں بولا تو عائشہ شرمندہ ہو گئی۔ اس نے خاموشی سے آگے بڑھ کر شرٹ والا ڈبہ اس کے آگے کر دیا۔ شہی نے وہ لیا اور کہا، میں اسے تمہارے جانے کے بعد کھولوں گا۔ عائشہ نے سر ہلا دیا۔ اب مجھے گھر چھوڑائیں۔ شہی نے سر کو جنبش دے کر ڈبہ بہت احتیاط سے بیڈ پر رکھا اور اس کے مقابل آیا۔ عائشہ نے نظریں اٹھا کر شہیر کو دیکھا، جس نے اپنے لب واہ کیے ہوئے تھے، جو اب شہیری بول رہا تھا۔ عائشہ دم سادے سن رہی تھی، اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ شہی ملک کی گاڑی عائشہ کے گھر کو جانے والی سڑک پر رک گئی تھی۔ میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ اس نے دروازہ کھولنا چاہا تو وہ لاک تھا۔ اس نے شہیر کی طرف حیرت سے دیکھا، جو سنجیدہ چہرہ اپنا اسے دیکھ رہا تھا۔ بھائی کون بولے گا؟ اس نے بھویں کاٹ کر کہا۔ عائشہ مدھم سا مسکرائی، پھر اس نے لب بھیج کر ہلکی سی شرارت سے کہا، بھائی اس وقت بولا جاتا ہے جب ہم کہیں جا رہے ہوں، پر آپ تو مجھے قید کر کے بیٹھے ہیں۔ شہی نے اس بات پر کھلکھلا کر ہنس دیا اور اس کے گال کا ڈمپل ظاہر ہونے لگا تھا، اور عائشہ یہی دیکھنا چاہتی تھی۔ پھر میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں؟ وہ ہنسی روک کر اسے گہری نظروں سے دیکھتے پوچھ رہا تھا۔ عائشہ نے سر نفی میں ہلایا، نہیں جی، میں اپنے گھر جانا چاہتی ہوں۔ دروازہ کھولے۔ شہی نے لب بھیج کر اسے مصنوعی ناراضگی سے دیکھا۔ تم ایک بار میری بیوی بن جاؤ، پھر میں تمہیں سیدھا کروں گا، پھر دیکھوں گا تم کہاں بھاگ کر چھپو گی۔ تمہارے پاس چھپنے کے لیے میرے سینے کے سوائے کوئی جگہ نہ ہوگی۔ وہ اس کی طرف جھکتے ہوئے بالکل کان کے پاس جا کر سرگوشی میں بول کر اس سے دور ہو گیا، جو بالکل شیل سی سرخ ہو گئی تھی۔ شہی نے اپنی جانب سے ایک بٹن پریس کیا تو عائشہ کی طرف کا لاک کھل گیا۔ وہ لاک کھلتے ہی تیزی سے گاڑی سے نکل گئی۔ اب بائے تو کہو، وہ اسے تیزی سے جاتا دیکھتا ہوا بولا۔ میں نہیں کہتی، وہ کہہ کر بھاگ گئی تو شہیر نے ہنس کر کہا، یہ بہت بگڑی ہوئی ہے، ضدی کہیں گی۔ اسے سر جھٹکا اور گاڑی چلائی۔ اور جب اپنے گھر کے لان میں پہنچی تو اس نے سر اٹھا کر آسمان کو دیکھا، جس پر ہلکے ہلکے سے بادل تھے۔ ہوا نے زور پکڑا ہوا تھا۔ لان میں لگے پھول گہری پڑی شام کے ساتھ مہک اٹھے تھے۔ ہر سانس کے ساتھ ان کی خوشبو روح کو مہکا رہی تھی۔ عائشہ کھلے چہرے کے ساتھ فرش پر چلتی داخلی دروازے سے اندر آئی تھی۔ اس کی امید کے مطابق امی کچن میں ہی تھی۔ وہ سیدھے ان کے پاس چلی آئی۔ کیا کر رہی ہیں امی آپ؟ اس نے پیچھے سے آ کر محبت سے ان کے گرد باہیں پھیلا کر پوچھا۔ امی نے چونک کر گردن ترچھی کر کے عائشہ کے چہرے کو دیکھا اور ان کے کندھے پر تھا۔ تم آ گئی؟ ہاں جی، بس ابھی آئی ہوں، اسے کہہ کر پورے کچن سے نظریں دوڑائی۔ کوئی آ رہا ہے؟ شام کے کھانے میں اتنا کچھ بنتے دیکھ کر اس نے پوچھا تو امی نے سر ہلا کر کہا، ہاں سفیان کے کچھ دوست آ رہے ہیں، بہت گہرے دوست ہیں۔ اس نے کہا، کھانا بنا رہی ہوں۔ امی سالمے نے چمچہ چلاتے ہوئے اسے بتانے لگی۔ عائشہ ان کی بات سن رہی تھی، ساتھ ہی وہ فریج کی جانب بڑھی اور وہاں سے پانی کی بوتل نکالی۔ اس کی توجہ امی کی طرف تھی۔ کہہ رہا تھا آپ لوگ کمرے میں بیٹھ جانا، میرے خاص دوست ہیں، میں انہیں لاؤنج میں بٹھاؤں گا۔ میں نے وجہ پوچھی تو آگے سے بولا کہ میں بھی ان کے گھر آزادی سے آتا جاتا ہوں، اس کے گھر والے مجھے اپنے بچوں کی طرح پیار کرتے ہیں۔ امی نے سالن میں چمچہ چلا دیا تو اسے ڈھانپ کر وہ پلٹی اور عائشہ کو دیکھا جو پانی سے بھرا گلاس پی رہی تھی۔ اس نے گلاس لبوں سے جدا کیا۔ پھر آپ نے کیا کہا؟ امی نے سر جھٹکا۔ یہی کہ سمجھدار مرد وہی ہوتا ہے جو دوستوں اور ان کے دوستی کو گھر کی بیٹھک تک محدود رکھتا ہے۔ جو گھر میں غیر مردوں کو گھسا کر اپنی بہنوں کو ان کا بھائی بنا کر بے فکر ہو جاتے ہیں، وہ انتہائی بے وقوف مرد ہوتے ہیں۔ بتاؤ ذرا، نامحرم بھی کبھی بھائی ہوا ہے؟ عائشہ ان کی بات پر مسکرا دی۔ امی کی باتیں سب سے جدا ہوتی تھی۔ وہ چند لفظوں میں ایسی بات سمجھا دیا کرتی تھی جو لوگوں کو شاید پوری پوری عمر بھی سمجھ نہ آتی۔ تم بتاؤ نابیہ کیسی ہے؟ انہیں جیسے نابیہ کا خیال آیا تو پوچھنے لگی۔ عائشہ کا دل بجھ سا گیا، وہ آج کل جھوٹ بولنے لگی تھی۔ ٹھیک تھی، آپ کو سلام کہہ رہی تھی۔ امی نے سر ہلا کر سلام کا جواب دیا اور اس کے ساتھ لاؤنج میں آ گئی۔ صوفے پر بیٹھ کر انہوں نے سامنے سنگل صوفے پر بیٹھی عائشہ سے پوچھا، اس کی شادی کب ہو رہی ہے؟ عائشہ جھنجھلائی۔ کیا ہے امی یار، یہ کیا آپ بار بار اس کی شادی کا پوچھتی رہتی ہیں؟ امی نے اسے گھورا۔ یہ یار کیا ہوتا ہے؟ تمہیں پڑھا لکھا اسی لیے رہے ہیں تاکہ تم ماں باپ کو یار کہتی پھرو، اور کتنا بازاری لفظ ہے یہ یار۔ امی نے آخر میں یار پر جل کر زور دیا اور گندا سا منہ بنا کر سر جھٹکا۔ عائشہ نے اپنی زبان دانتوں میں دی۔ اس نے یہ لفظ یونی سے سیکھا تھا اور امی کو یہی لفظ اس کے منہ سے برا لگتا تھا۔ اچھا سوری، اس نے کہا تو امی نے سر ہلا دیا اور دوبارہ اپنے پسندیدہ موضوع پر آ گئی۔ میں انابیہ کی شادی کا بار بار اس لیے پوچھتی ہوں تاکہ تمہیں بھی عقل آ جائے۔ 25 کی ہونے والی ہو، اس عمر میں میری گود میں میمونہ تھی اور میمونہ کی بھی اسی عمر میں اولاد ہو گئی تھی۔ انہوں نے کہا تو عائشہ نے اپنا سر پکڑ لیا، پھر اسے جیسے کچھ یاد آیا، اس نے سر اٹھا کر امی کو دیکھا۔ امی ہم اپنوں میں ہی شادی کرتے ہیں؟ اس کا اندازیہ سوال تھا۔ امی نے شانے جھکا کر کہا، ظاہر سی بات ہے، ہم اپنوں میں ہی کرتے ہیں، اپنے خاندان میں بس۔
इनके गर्दन अकड़ गई थी, चेहरे पर फख्र था। पर क्यों? आयशा ने बुझे हुए लहजे से पूछा। अम्मी ने इसे हैरत से बगौर देखा। क्या क्यों? शुरू से ऐसा होता आया है। अपनों में शादी होने के बहुत फायदे होते हैं। अम्मी अभी और भी बोलना चाहती थी, पर आयशा बोली, हाँ, जैसे कि हालात जानकर भी वो जहेज ले लेते हैं। बारात में ऐन मौके पर 100 बंदों को बढ़ा देते हैं, बात बात पर लड़ते और कहते हैं जाओ अपने घर, और लड़की बेचारी को खूब जलील करते हैं, जबकि वो इसे बचपन से जानते हैं। इसे क्या अच्छा लगता है, क्या बुरा कि लहजों की वो आदी है, कितना काम इसे आता है, पर फिर भी वो शादी के बाद इसे घन चक्कर बनाकर रख देते हैं। आयशा जैसे फट पड़ी थी। अम्मी ने इसे भरमी से देखा। बकवास ना करो, ये सब एक जैसे नहीं होते। खानदान में शादी होती है तो खानदान वाले साथ भी देते हैं। क्या साथ देते हैं? यही कि इधर की सुनी यहाँ सर हिला दिया और उधर की सुनी वहाँ सर हिला दिया। अपने खानदान के लोग इतने करीब होते हैं कि एक दूसरे की जड़ों में घुसे होते हैं, फिर भी तलाकें हो जाती हैं। आयशा ने सर झटक कर कहा। इसे ये मौजू आज दुनिया जहाँ का बकवास मौजू लग रहा था। वो किसी तरह अपनी अम्मी को कायल करना चाहती थी कि अपनों से अच्छे तो अब गैर होते हैं, अपने तो दिल में रहकर दिल पर वार करते हैं, पर गैर जब धोखा देता है तो दिल को तसल्ली आ जाती है। वो तो था ही गैर, इससे क्या अच्छे की उम्मीद रखनी, पर जब अपना धोखा देता है तो ये जख्म मरने के साथ कब्र तक जाता है। अम्मी ने आयशा को दांत पीस कर देखा। बहुत बकवास करने लगी हो तुम। तलाकें कोई आए दिन नहीं हो जाती अपनों में, और अगर होती भी हैं तो किसी मसले की बिना पर। खैरों का क्या भरोसा होता है, कब छोड़ जाए। अपना तो मारकर भी छाँव में डालता है। वो अम्मी की बात पर इन्हें देखती रह गई। फिर आयशा आहिस्तगी से खड़ी होकर बोली, अम्मी अपना मारता ही क्यों है? आवाज़ मध्यम थी। जब वो है ही अपना तो वो मारता ही क्यों है? अपने को तो समझदार होना चाहिए। वो मसला पैदा ही क्यों होने देता है कि बात छोड़ जाने तक आ जाए? आप लोग भी तो मेरे अपने हैं, मुझसे गलती होती है तो आप लोग क्या मुझे चांस नहीं देते? मैं बड़ी से बड़ी ही गलती क्यों ना कर लूं, पर आप लोग मुझे माफ़ कर देते हैं। फिर वो फैमिली क्यों नहीं करती जिसे हम अपना समझकर अपनी बेटी दे देते हैं? अम्मी, अगर अपनों ने भी मारना ही है तो ऐसे अपनों से भी लानत, और इनकी इस छाँव पर भी लानत, जिसपे मैं वो मार कर किसी के अरमान और मोहब्बत फेंक आता है। आयशा कहकर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई थी और अम्मी पीछे शशोतन में मुब्तला बैठी रह गई थी। आयशा इन्हें आज पहली बार ये सोचने पर मजबूर कर गई थी, जब कोई है ही अपना तो वो मारता ही क्यों है? बेशक वो छाँव में गिराए, पर गिरा तो जाता है ना। वो अपने कमरे में आकर ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी हो गई। इसने दुपट्टा कांधे से उतारकर पीछे टेबल पर उछाल दिया। शहर इसके मुकाबिल खड़ा इसकी आंखों में देखता कह रहा था कि कमरे की हर चीज़ इसे दम साधे सुन रही थी, बिल्कुल आयशा की तरह। इसने खोई खोई आंखों से खुद को शीशे में देखते हुए अपने कानों के बुंदे उतारने शुरू कर दिए। इसके जहन में अम्मी की बात घूम रही थी। मैं बहुत जल्द तुम्हारे घर अपनी कज़न को रिश्ते के लिए भेजूंगा। मुझे पता है पाकिस्तान में लड़का खुद से रिश्ता मांगे तो खैर खिलाकी समझा जाता है, इसलिए मैंने इतनी देर कर दी तुम्हें अपना बनाने में, वरना मैं बहुत पहले तुम्हें हमारे घर आकर तुम्हारा हाथ मांग चुका होता। इसने मुद्दे उतारकर ड्रेसिंग काउंटर पर रखे और मेकअप रिमूवर से मेकअप रिमूव करने लगी। पर अब मेरी कज़न कुछ दिनों में पाकिस्तान आ जाएगी तो वो तुम्हारे घर आकर तुम्हारे वालिदैन से तुम्हारा हाथ मांग लेगी, और मुझे उम्मीद है तुम इन सब में मेरा साथ दोगी। इसने आयशा को पूरी उम्मीद निगाहों से देखा। दोगी ना? आयशा ने कब इस बात में सर हिला दिया इसे मालूम ही ना हुआ। शहीद इसके सर को खम देने पर दिल से मुस्कुराया। मैं तुम्हें अपनी जान बना कर रखूंगा, तुम देखना मैं तुम्हारा हर दिन कितना हसीन कर दूंगा। मेरी ज़िंदगी में तुम्हारा मुकाम सबसे ऊंचा होगा। तुम मेरे यहाँ हो। इसने आयशा का हाथ अपने दिल पर रखा। इसकी धड़कनें तेज होने लगी थी, जिन्हें आयशा महसूस कर सकती थी। वो अभी भी बोल रहा था, मैं तुम पे कभी आंच भी आने नहीं दूंगा। तुम्हारी ज़िंदगी के हर दुख को मैं दूर कर दूंगा, क्योंकि तुम मेरी जान बन गई हो, और अपनी जान पर दुख कैसे बर्दाश्त होता है। वो कहकर इसके गिर्द बाहें हाल करता रुक गया। इसे आयशा की पोर्च वाली बात फिर से याद आ गई थी। फिर वो इसका हाथ थामकर इसे अपने साथ नीचे ले आया। कुछ देर सड़क पर घूमने के बाद शहीर आयशा को इसके घर छोड़ गया था। मेकअप को चेहरे से हटाकर वो इसी अंदाज में बैठ के किनारे बैठ गई। इसे खौफ सा आ रहा था, अब जैसे मसले बढ़ जाएंगे। जो शहीर की बातों से सब कुछ कितना आसान लग रहा था, वो सब इतना आसान नहीं होगा। इसे न जाने क्यों लग रहा था कि वो खुशी इतनी आसानी से नहीं मिलेगी। आयशा बेड पर लेटती चली गई। वो छत लेटी अब छत को घूर रही थी। जहन में अम्मी की बातें आ रही थी। हम गैरों में शादी नहीं करते, वो अम्मी को इतना कुछ कह आई थी, पर अब सबसे ज़रूरी बात वो भूल गई थी कि फिर जिनको गैरों से मोहब्बत हो जाती है तो इनका भी कोई हल निकलता है, या वो बस बागी होकर कभी दिल से जाते हैं
تو کبھی دل کی مان کر اپنے گھر والوں سے۔ عائشہ کو اب پتہ چلا تھا کہ جب ستارے گردش میں آتے تو انسان کو محبت ہو جاتی ہے۔ وہ گمسم سی گاڑی کے بونٹ پر پیر اوپر کیے بیٹھی آسمان کو دیکھ رہی تھی جس پر تارے بکھرے تھے۔ ہوا تیز چل رہی تھی، لہروں کا شور بھی اس کی سوچوں کے ارتکاز کو نہیں توڑ پا رہا تھا۔ پورے شہر پر رات گہری تھی، سمندر کا پانی اس وقت تیز نیلا لگتا تھا۔ جیا جینز اور میرون ٹاپ میں ملبوس تھی، ہم رنگ ہیلز گاڑی کے قریب رکھی ہوئی تھی۔ وہ ننگے پیر بونٹ پر سمیٹے بیٹھی آسمان سے نظریں ہٹا کر اب لہروں کو دیکھنے لگی تھی۔ اس کے کالے کھلے بالوں کی آزاد لٹیں اس کے منہ پر شرارت کرتی آ رہی تھی۔ ساحل سمندر پر آج کم ہی لوگ آئے تھے، اب رات ہونے کی وجہ سے زیادہ ہی سنسانی ہو گئی تھی، پر جیا بے پرواہی سے بیٹھی تھی۔ وہ آج گاڑی لے کر اکیلے ہی نکل آئی تھی، گھر میں کوئی نہ تھا اور اسے اپنے گھر سے ہی وحشت ہونے لگی تھی۔ اسے لگ رہا تھا جیسے جیسے شام ہو رہی ہے اس کے گھر کے اندر اندھیرے بڑھ رہے ہیں۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اس گھر کی دیواریں اس پر گر جائیں گی، اس لیے وہ وہاں سے نکل کر سکون کی تلاش ساحل سمندر پر آ گئی تھی۔ پر وہ نہیں جانتی تھی کہ آج وہ یہاں سے بہت سی الجھنیں لے کر جائے گی۔ وہ کچھ دیر سمندر سے اٹھتی لہروں کو دیکھتی رہی، پھر وہ جیسے تھک گئی تو اس نے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں گرا لیا۔ اسے احساس ہی نہ ہوا کہ کوئی اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا، جو ہاف سلیو گرے شرٹ اور جینس پینٹ میں ملبوس ہے۔ اس کے ایک کان میں ایئر فون لگا تھا، گندمی رنگ اور گہری مونچھوں اور ہلکی داڑھی جو اس نے آنے سے پہلے فرنچ کٹ میں کٹوائی تھی۔ چہرے پر ہلکی سی مسکان تھی، اس کی چمکتی آنکھوں کو جیسے جیا کو دیکھ کر سکون مل رہا تھا۔ چوڑے سینے پر دراز قامت والا دستگیر جینس کی جیبوں میں ہاتھ ڈال کر کچھ دیر کھڑا رہا، پھر عرصگی سے کھنگارا۔ جیا نے آواز پر چونک کر سر اٹھایا تو اس کی بھویں سکڑ گئی۔ آپ؟ جیا نے پوچھا۔ دستگیر کا پہلی بار دل ڈوب رہا تھا، دل کا حال کہنا بھی بڑا مشکل ہو رہا تھا۔ دل کی بات کر رہے ہوتے ہیں اور یہ دل ہی ساتھ چھوڑ دیتا ہے، نہ جانے کیوں ڈرانے اور گھبرانے لگتا ہے۔ جی میں۔ اس نے جیبوں سے ہاتھ نکال کر خود کو نارمل کیا اور فوراً سے اگلا سوال کیا۔ آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ جیا کے لب بھیج کے اس نے دستگیر کو اسپاٹ چہرے سے دیکھا۔ میں یہ آپ کو کیوں بتاؤں؟ اس نے بھویں چکا کر سخت لہجے میں پوچھا۔ دستگیر اس کے اس انداز پر مسکرا دیا، پھر اس نے سر ہلایا۔ اچھا مت بتائیں۔ وہ اب جیا کا چہرہ بغور دیکھ رہا تھا۔ آپ اداس ہیں؟ اس نے چہرہ پڑھ لیا تو فکر مندی سے بولا۔ میرا دماغ مت کھاؤ، تم ہوتے کون ہو مجھ سے سوال کرنے والے؟ وہ اسے گھورتے ہوئے بولی۔ جیا آپ سے سیدھا تم پر آ گئی تھی۔ اس نے ایسا شاید اس لیے کیا تھا کہ وہ دستگیر کو یہ بات باور کروانا چاہتی تھی کہ دستگیر ایک نوکر ہے اور وہ مالکن، لیکن جیا یہ بھول گئی تھی کہ وہ اس کی مالکن نہیں ہے، اس کا صرف ایک باس ہے جو اسے اپنا بھائی کہتا ہے۔ نوکر تو دستگیر اس کے لیے بھی نہیں ہے۔ دستگیر نے اس کی بات کو کوئی جواب نہ دیا، وہ بس اسے دیکھتا رہا۔ جیا کو اس کے دیکھنے کا انداز برا لگ رہا تھا۔ وہ بونٹ سے اتری اور اس کے مقابلے آ کر کھڑی ہو کر اس کے چہرہ اوپر کر کے دستگیر کو دیکھا۔ وہ دستگیر کے کاندھے سے ذرا سی اوپر آتی تھی۔ مجھے اس طرح سے گھورنا بند کرو اور جاؤ یہاں سے۔ جیا نے ہاتھ جھلا کر اسے جیسے حکم سنایا۔ میں نے آپ سے بات کرنی ہے۔ اس کی جرت پہ جیا کے ماتھے پر بل پڑے۔ وہ کچھ بھی کہتی کہ دستگیر نے اپنی بات کہنا شروع کر دی۔ جیا اس کے پیچھے بہتی لہریں نہیں دیکھ پا رہی تھی، وہ بس ان کا شور سن رہی تھی، اور جو اسے نظر آ رہا تھا وہ تھی دستگیر کی آنکھیں جن میں اس کے لیے بے شمار مشکلیں سر اٹھانے کھڑی تھی۔ وہ نیم اندھیرا لاؤنج سے آہستگی سے چلتی ہوئی اپنے کمرے کی جانب جاتی سیڑھیوں پر چڑھ رہی تھی کہ آواز پہ اس کے قدم رک گئے۔ اس کے پیچھے ارمان کھڑا تھا۔ آ گیا میرا بیٹا؟ وہ قدم قدم چلتا اس کے پاس آیا تھا۔ جیا پلٹنا نہیں چاہتی تھی، پر ارمان نے اسے شانے پر تھام کر اپنی جانب کیا تو وہ ٹھٹک گیا۔ تم رو کر آ رہی ہو؟ جیا خود اس کی بات پر چونکی تھی۔ اس نے اپنی آنکھوں کو ہاتھ لگایا، اس کی پلکیں بھیگی ہوئی تھی۔ یہ سب کب ہوا؟ اس وقت جب دستگیر سے بازو سے تھامے کھڑا تھا۔ جیا ابھی آتے ہوئے وہ خود بھی الجھ گئی تھی۔ بتاؤ میری جان، تم کیوں رو رہی ہو؟ تم شہید کے پاس گئی تھی؟ وہ بے چینی سے بولا تھا۔ جیا نے سر نہ میں ہلایا۔ بھائی میں سونا چاہتی ہوں۔ اس کی آواز بھی بھرائی ہوئی تھی جیسے چیخ چلا کر آ رہی ہو۔ ارمان نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ نہیں مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے؟ وہ اب سنجیدہ لگتا تھا، جے کا ہاتھ دکھ رہا تھا، وہ ضبط کیے کڑی تھی۔ پلیز بھائی جانے دے مجھے، کچھ بھی نہیں ہوا، میں بس آرام کرنا چاہتی ہوں۔ اس نے کہہ کر ارمان سے اپنا ہاتھ جھٹکے سے چھوڑا اور تیزی سے سیڑھیاں چڑھ کر وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ارمان پیچھے کھڑا اسے سیاست سے دیکھتا رہ گیا۔ ضرور ماں نے اسے شہر سے دور رہنے کا کہا ہوگا، اسی لیے یہ اتنی اداس ہے۔ اس نے اندازہ کیا اور خود بھی سیڑھیاں چڑھ کر کمرے میں آ گیا۔ اس نے آ کر اپنا موبائل اٹھایا جس پر دوسرا ایک نمبر پر کال آئی ہوئی تھی۔ ارمان نے اس پر بیک کال کی۔ اوہ افسوس ہوا، پر کیسے؟ دوسری جانب سے بتائے جانے والے کی بات اس نے کہا۔ آپ بے فکر ہو جائیں، میں نے بس کچھ پروفیشنل بات کرنے کے لیے آپ کو کال کی تھی۔
اس سے زیادہ کچھ نہیں. آپ اپنی وائف کا خیال رکھیں, انہیں آپ کی زیادہ ضرورت ہے. دوسری جانب سے تشکر امیز جملے سننے کے بعد اس نے کال کاٹ دی تھی اور بیڈ پر دراز ہو گیا. اب وہ تھک جاتا تھا. حالات جیسے اتنا سنبھالنے کے بعد بگڑتے جا رہے تھے. وہ جیا کو لے کر بہت پریشان رہنے لگا تھا. عائشہ کے گھر پر رات ٹھہر سی گئی تھی. وہ سب لاؤنج میں موجود تھے اور سامنے رکھے سفیان کے فون پہ میمونہ آپی دکھائی دیتی تھی جن کے ہاتھ پہ پٹی بندھی ہوئی تھی. امی میں ٹھیک ہوں, بس ذرا سا فریکچر ہوا ہے. امی کی آنکھیں نم تھی. انہیں میمونہ سے بہت محبت تھی. وہ ان کی پہلی اور فرمانبردار اولاد تھی جس سے وہ اپنی ہر بات منوا لیتی تھی. ان کی میمونہ سے لڑائی بھی ہوتی تھی پر بنتی بھی اسی سے تھی. ہاں تم تو یہی کہو گی. تمہیں کہا ہی کس نے تھا کہ تم تنویر کی ٹوٹی ہوئی جوتی پہن کر واش روم جانے کے لیے. امی کو اس پر غصہ آ رہا تھا. لو اب مجھے کیا پتا تھا میں گر جاؤں گی. تنویر بھی مجھے ہی سنا رہے ہیں, اب آپ بھی شروع ہو جائیں. میمونہ ناراضگی سے بولی تو امی کا غصہ کچھ ٹھنڈا ہوا تھا. اب موبائل کی جانب ابو متوجہ تھے. عائشہ اور سفیان صوفے کے پیچھے کھڑے سب دیکھ رہے تھے. وہ بھی چہروں سے پریشان لگتے تھے. تم ان کی باتوں کا برا مت بناؤ. یہ بتاؤ زیادہ درد تو نہیں ہو رہا؟ ڈاکٹر کو اچھے سے چیک کروانا تھا. میمونہ ان کی بات پر مسکرا دی. اس نے سر کو جنبش دی. جی ابو, ڈاکٹر نے اچھے سے چیک کیا ہے. وہ کہہ رہے تھے زیادہ مسئلہ نہیں ہے. تنویر میری دوائیاں لینے گئے ہوئے ہیں, ورنہ ان سے بات کروا کر آپ کو تسلی کروا دیتی. امی اور ابو سے بولتی بولتی امی کی جانب دیکھنے لگی. ہاں. امی نے فوراً کہا, آپ کچھ دنوں کے لیے عائشہ کو ہماری طرف بھیج دیں, میری کچھ مدد ہو جائے گی. امی کے بولنے سے پہلے عائشہ ہی پیچھے سے کہا. ہاں ویسے تو کبھی بلایا نہیں, اب ملازمہ کی ضرورت ہے تو عائشہ کو بھیج دے. میں تو نہیں آ رہی. میمونہ اس کی بات پر ہنسی سے نامے سر ہلایا. ایسی بات نہیں ہے پاگل, مجھے تم یاد بھی آ رہی تھی اور اب تو تم فری ہو اسی لیے کہہ رہی ہوں. میمونہ نے وضاحت دی تو وہ نرمی سے بولی. میں مذاق کر رہی تھی, آپ بتا دیں کب آنا ہے. اس کے سوال پر میمونہ نے بغیر دیکھے دیر کیے سے کہا, کل تنویر آ جائیں گے تمہیں لینے. عائشہ کے دل کو جیسے کچھ ہوا تھا. اس نے کہہ تو دیا تھا پر اب اچانک سے کل کا سن کر وہ کچھ پریشان ہو گئی تھی. اس کا دل عجیب سی کیفیت سے گھر گیا تھا پر اب تو وہ کہہ چکی تھی اس لیے خاموش رہی. میمونہ نے کچھ دیر بات کی اور پھر کال بند کر دی. وہ اپنے کمرے میں آ گئی. کمرے میں آتے ہی اس نے لائٹ روشن کی. سائڈ ٹیبل پر اس کا موبائل جگمگا رہا تھا. عائشہ نے جا کر موبائل اٹھایا. اس پہ شہید کی 2 مس کالز آئی تھی. وہ بیک کال کرنے ہی لگی تھی کہ اس نے دوبارہ کال آ گئی تھی. عائش ہمیشہ جیسا لہجہ. عائشہ کے دل کی دھڑکنیں تیز ہونے لگی تھی. جب بھی وہ شہیر سے ایسے پکارتا تھا. کہاں تھی تم؟ اس نے سوال کیا. نیچے گئی تھی امی کے پاس. اس نے پوری بات بتانا ضروری نہ سمجھی. اچھا ڈیٹا آن کرو کنجوس, مسخری سے بولا تو عائشہ جلا گئی. میں کنجوس نہیں ہوں. ڈیٹا آن رکھنے سے بیٹری جلدی لو ہو جاتی ہے, اس لیے آف رکھتی ہوں. شہر کی آنکھیں اس کی اس نئی بات پر سکڑ گئی. کیا؟ ہاں, ڈیٹا آن رکھنے سے موبائل کی چارجنگ جلد ختم ہو جاتی ہے. شہر نے نچلا لب دانتوں میں دبا کر اس کی معصومیت پر خود ہی ہنسنے سے باز رکھا. اچھا موبائل لے لو, پھر ایسا مسئلہ نہیں ہوگا. عائشہ کا ناک پھول گیا. میرے موبائل کو کچھ مت کہا کریں. بہت اچھا ہے. شہر اس کے انداز پر محظوظ ہوا. ہاں بالکل, یہ بھی اچھا ہے, اور جس کا موبائل ہے وہ بھی بہت اچھی ہے. اب خوش؟ وہ جیسے ہار سا گیا تھا, یا وہ آج عائشہ کو زیادہ پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا اس لیے اس نے بات ہی ختم کر دی. عائشہ نے اس کے ہار جانے پہ خوش ہو گئی تھی اور وہ بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی. اچھا میں ڈیٹا آن کرتی ہوں. اس سے کہہ کر کال کاٹی اور ڈیٹا آن کر کے شہر کی ویڈیو کال کا انتظار کرنے لگی جو کچھ دیر میں ہی آ گئی. وہ اس کے سامنے آ کھڑا ہوا. اس نے عائشہ کو یہ دی ہوئی شرٹ پہن رکھی تھی. نیلی آنکھیں, گوری رنگت اور ہلکی شیپ والا شہر اس شرٹ میں عائشہ کی سوچ سے زیادہ کمال لگ رہا تھا. اسے پوری شرٹ میں ملبوس دیکھ کر اس کے چہرے پر تبسم بکھر گیا. آپ پہ یہ بہت اچھی لگ رہی ہے. شہر نے سر کو جنبش دی. شکریہ میڈم. وہ موبائل کو اٹھا کر بیڈ سے کمر ٹکا کر بیٹھ گیا. آپ ایسی شرٹیں پہنا کریں, ان میں آپ زیادہ اچھے لگیں گے. وہ سلیو لیس بنیان جیسی نہ پہنا کریں. اس نے گندا سا منہ بنا کر مشورہ دیا. شہر کی بھویں تن گئی. یہ شرٹ اچھی ہے پر مجھے زیادہ وہی اچھی لگتی ہیں. ان میں انکمفرٹیبل محسوس کرتا ہوں پر دوسرا بندہ نہیں کرتا. اس کے منہ سے بے اختیار نکل گیا جس کا اسے پچھتاوا بھی ہوا اور زبان دانتوں تلے دبا گئی. اس بندے کا نام یقیناً عائش ہے. شہر نے بغیر برا منہ بنائے محظوظ ہو کر کہا تو عائشہ کو کچھ حوصلہ ہوا. میں نے ویسے ہی کہا تھا, وہ بھی اچھی لگتی ہے پر یہ زیادہ اچھی لگ رہی ہے. وہ وضاحتیں دینے لگی تھی. شہر نے محسوس کیا کہ وہ شرمندہ ہو رہی ہے, اسی لیے اس نے بات کا رخ بدل دیا. تم نے کھانا کھایا؟ عائشہ نے سر ہلا دیا. ویری گڈ میری جان. وہ لاڈ سے بولا تھا. عائشہ جھنپ گئی پر شہر بے نیازی سے کہہ رہا تھا, اب تم سو جاؤ, میں نے شرٹ دکھانے کے لیے ہی کال کی تھی, اپنا خیال رکھنا. اس نے کہہ کر کال کاٹ دی اور وہ بیڈ پر دراز ہوئی تھی. اسے یاد ہے اس نے یہ تو پوچھا ہی نہیں کہ کیا زویا کے علاوہ اس کا کوئی رشتہ دار نہیں ہے. اس کے امی ابو کہاں ہیں؟ عائشہ نے ماتھا چھوا.
चलो फिर कभी पूछ लूंगी। इसे सोचकर करवट बदल ली और नींद कब इस पर गाली बागी से मालूम ही ना हुआ। जी अपने कमरे में लेटी छत को घूर रही थी। इसे अभी भी यकीन नहीं आ रहा था जो कुछ आज दस्तगीर ने कहा वो इसी के सामने कह कर गया है। इसके जहन में वो सब कुछ निकल ही नहीं रहा था। अभी भी सब कुछ फिल्म की तरह इसकी आंखों के सामने चल रहा था। समंदर पर लहरों का शोर इसके अकब में सुनाई दे रहा था। आसमान पर बादल और जमीन पर हर तरफ तैरगी थी। वो निडर खड़ा कह रहा था। इसकी आंखें इस वक्त चमकते जुगनू जैसी रोशन थी। वो जिया को हाल दिल बता रहा था। मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है। एक बहुत बड़ी लहर इस समंदर में किसी तूफान की तरह उठी और पत्थर से जा टकराई, जिसका शोर इतना भयानक था कि जिया डगमगा गई। इसने बेयकीनी से दस्तगीर को देखा। क्या बकवास है ये? इसे संभलने में वक्त लगा था। जब वह संभल गई तो किसी शहजादी की तरह चिढ़कर बोली, जैसे इसे गुलाम की बात पसंद ना आई हो। मैं सच कह रहा हूँ। वो भोले से अंदाज में मुस्कुरा रहा था। जिया के चेहरे पर तनफ्फुर फैल गया। मेरा ख्याल है तुम अपनी औकात भूल गए हो। दस्तगीर इसकी बात पर हंसा और सर नाम हिलाकर बोला, नहीं, मैं अब अपनी औकात जान गया हूँ। मैंने कोहिनूर से मोहब्बत की है और मेरी तो औकात अब बढ़ गई है। जिया इसकी बात पर झुला गई। इसका दिल किया कि वह दस्तगीर के मुंह पर एक थप्पड़ सीध कर दे, पर वो खुद पर जब्त करती वहां से जाने लगी। पर जाती कैसे? सामने तो वो खड़ा था। मेरे सामने से हटो, वो मुठियां भींचकर चिल्लाई। मैंने पीछे हटने के लिए मोहब्बत नहीं की। अब सीना ठोकर इजहार कर दिया है तो अब मैं पीछे नहीं हटूंगा। मैं अब आपको आपके हर रास्ते में खड़ा आपका इंतजार करता मिलूंगा। जिया ने दांत पिसकर इसे खा जाने वाली नजरों से देखा। दस्तगीर बिल्कुल शांत खड़ा था। इसकी आंखों में अभी भी वही जुगनू थे जिनसे इसकी आंखें रोशन लगती थी। आसमान पे बादल बिखरने लगे थे। समंदर का शोर की जानिब जिया की तवज्जो नहीं थी। वो तो दस्तगीर को खूंखार नजरों से घूर रही थी। मुझे लगता है तो मुझसे आप थप्पड़ खाकर ही जाओगे। दस्तगीर को मुस्कान कम ना हुई थी। अगर मारने से इश्क का भूत उतर जाए तो बिस्मिल्लाह, मैं हाजिर हूँ। इस का जिया के आगे कर झुक कर कहा तो जिया इसे देखती रह गई। तुम्हारे साथ मसला क्या है? मेरा रास्ता छोड़ो, वो चिल्लाई थी। दस्तगीर के लबों की मुस्कुराहट मानी पड़ गई। इसने जिया का हाथ पकड़ना चाहा। वो जैसे भुतक कर पीछे हुई, जिससे दस्तगीर का हाथ लगने से वो मैली हो जाएगी। मुझे हाथ मत लगाना, तुम्हारी औकात नहीं है मुझे छूने की। तुम जिसे 10 फिरते हैं मेरे आगे घर में। मैंने तुमसे एक बार आराम से बात क्या कर ली, तुम तो मुझसे मोहब्बत ही हो गई है। वो मस्कराना अंदाज में बोली थी। अब समंदर की लहरें सिर्फ दस्तगीर को सुनाई दी थी। इस पे साए और अंधेरे औस की तरह गिरने लगे थे। जिया बोल रही थी, मैं तुम जैसों का हाथ लगवाना भी पसंद नहीं करती और तुम मुझसे मोहब्बत के दावे कर रहे हो। मैंने अपने भाई को बता दिया ना, तो तुम्हें तुम्हारी 7 नस्लों समेत दफना देंगे। जिया की बात अभी बाकी मुंह में ही रह गई थी। वो बोलती बोलती रुक गई। इसने इन रोशन आंखों के जुगनू के परों को जलते देखा। तभी वो किसी शेर की तरह दहाड़ा, बस। इसकी आवाज के साथ बिजली भी गरजी थी। आसमान की लहरों में भी शोर किया था। जिया सहम गई थी। दस्तगीर ने इसके सामने उंगली उठाई। नस्लों तक मत जाइएगा, ये ना हो मेरे अंदर का जानवर जाग जाए। जिया की तरफ शोला उगलती नजरों से देखता झुका। और ये भाई की धमकी किसी और को दीजिएगा। मैं चाहूं तो अभी आपको उठा कर ले जाऊं। जिया की भवें आसमान को छूने लगी। इसे नफरत से दस्तगीर को देखा और अपना हाथ फैलाकर वो थप्पड़ मारने की गर्ज से दस्तगीर के चेहरे तक लाई थी कि वो जिया का हाथ पकड़कर मरोड़ता इसके कमर के पीछे ले गया। अब जिया की इसकी जानिब पुश्त थी। वो इसके कान के पास झुककर सरगोशी में कह रहा था, मैं झूठ नहीं बोल रहा। अगर मैं अभी आपको यहाँ से उठा कर ले जाऊं, आपके साथ अपनी मनमर्जी करूं, तो आपका भाई भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। वो बेरहमी से इसकी कलाई में रोड़कर बोल रहा था। जिया की आंखें दर्द से भीग गई थी। वो कसमसा रही थी पर वो छोड़ने को तैयार ना था। जिया की पुश्त इसके सीने से लगी हुई थी। मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, और ये आज से नहीं, ये इस दिन से, जिस दिन मैंने आपको पहली बार देखा था। मैं तब से आपका पीछा कर रहा हूँ, पर आज कहने की हिम्मत आई थी, इसलिए आपके सामने आ गया। क्योंकि मैं नहीं चाहता था मैं खामोश मोहब्बत करूँ और उम्र भर का हिजर कमा लूँ। और वो और भी बोलता कि जिया भराई आवाज़ में बोल, मुझे दर्द हो रहा है। इसका जुमला मुकम्मल भी ना हुआ था कि दस्तगीर ने इसकी कलाई छोड़ दी थी। जिया बेसाख्ता इससे दूर हुई और अपने कलाई से हिलाने लगी थी। दस्तगीर को अब एहसास हुआ था कि वो गुस्से में क्या कर चुका है। वो इससे करीब आने लगा कि जिया ने इसे हाथ उठाकर वहीं रुक जाने का इशारा किया। मेरे करीब मत आना। इसने आंखें बहने लगी थी। दस्तगीर ने दिल गिरफ्तगी से इसे देखा। अच्छा माफ़ कर दे, जिया ने जवाब में चीख कर कहा। मुझे तुमसे नफरत हो गई है, दफा हो जाओ यहाँ से। दस्तगीर के दिल पे जैसे किसी ने आरी चला दी थी। वो ये सब नहीं करना चाहता था। मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, मैं नहीं रह सकता आपके बगैर। जिया जो गाड़ी के दरवाजा ही खोली थी, पीछे लहरों का शोर में गुटमुट होती इसकी भराई आवाज़ पर रुक गई। ऐसे गर्दन तिरछी करके इसे देखा तो वो शशदा रह गई। चलते शोले उगलती आंखों से वो सारी तपिश दिल से उठे धुएं में गुम कर दी थी।
दिल की जलन इतनी थी कि दस्तगीर की आंखों में नमी ठहर सी गई। जिया इसका चेहरा कुछ लम्हा देखती रही। एक झमाका तभी इसके जहन में हुआ था। इसे अपना आप दस्तगीर की नम आंखों में दिखाई देने लगा। जिया ये मोहब्बत ना मिलने की तकलीफ तो वो बहुत अच्छे से जानती थी। इसने दस्तगीर को घुटनों के बल बैठते देखा, इसके वजूद को बिखरते देखा। वो यही जिया के दिल ने दस्तगीर की मोहब्बत की गवाही देनी चाहिए। तो वो तेजी से गाड़ी में बैठकर वहां से आ गई। और अब जब से वो आई थी इसकी आंखें बार बार नम हो रही थी। इसके दिल में बार बार यही ख्याल आ रहा था कि बिखरते दस्तगीर को फिर से समेटने में कितना वक्त लगेगा, और वो टूटकर ठीक से जुड़ा भी होगा या इसमें दरारें बाकी रह गई होंगी। जिया ने करवट मोड़कर इन सबको जहन से निकालना चाहा, पर अब मामला दिमाग में का नहीं था, अब ये दिल का मामला हो गया था। पहली बार जिया की जिंदगी में ऐसा हो रहा था कि वो सोने से पहले शहीद को नहीं सोच रही थी। इसकी सोचों का रुख दस्तगीर की मोहब्बत अपनी छाप छोड़ चुकी थी। पर जिया ये मानने को तैयार नहीं थी। वो शहीद को अपने जहन में बार बार दोहराने लगी थी, पर वो नाकाम हो रही थी। दस्तगीर को लगा जैसे वो आज इसी रेत में मिलकर समंदर की लहरों संग इस समंदर की गहराइयों में खो जाएगा। इसे जिया के आखिरी अल्फाज ने जितनी चोट पहुंचाई थी, इतनी इसे आज तक नहीं लगी थी। साहिल समंदर पर बिखरे दस्तगीर को संभलने में सच में बहुत वक्त लगा था। इसे अपने बिखरे वजूद को बड़ी मुश्किल से समेटा था। अपने वजूद को घसीट लाने में इसने हिम्मत भी बाकी न रही थी। समंदर के पहलू में घर तक का रास्ता जलती बहती आंखों को पहुंचने में लगा था। इसे इस दिन से डर लगता था वो जिया से इजहार करके इसे मुकम्मल खो देगा। ये डर इसके दिल में बहुत पहले से था, और आज जब इस खौफ ने शक्ल इख्तियार कर ली तो दस्तगीर टूट कर रह गया। वो अपने घर आकर अपने कमरे में आया और जो कुछ उठाकर फेंक सकता था इसने फेंक दिया। वो चीख रहा था, चिल्ला रहा था, अपनी लावा उगलती आंखों को हाथ की पुष्ट से रगड़ रहा था। जब वो थक गया तो इसने दिल पर हाथ रखा। वो इस दिल को भी निकालकर बाहर फेंक देना चाहता था, पर इसमें वो बेबस था। औरत के रोने से लगता है कि एक औरत हारी है, पर जब मर्द रोता है ना, तो यूं लगता है जैसे पूरा घर ही हार गया हो। मर्द को रोने से खौफ आता है, मर्द को रोते देखकर भी खौफ आता है। यूं लगता है जैसे अब जैसे कुछ बाकी नहीं रहा, हिम्मत टूटने लगती है। एक मर्द के रोने से पूरे घर के हौसले बिखरते हैं। ओके गाइस, आज के एपिसोड के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। हमें फीडबैक लास्ट में दीजिएगा, आपको ये नॉवल कैसा लगा। फी मान लो।